पंजाब में 25 साल दौर इक़्तिदार का जायजा अगर हम लें तो तमाम हुकूमतें नाकामी के एक जिस सफ़े पे नजर आती हैं और वह है बदनाम ज़माना पुलिस कल्चर बदलने में नाकामी का सफ़ा। आप अगर पंजाब की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर पुलिस की वर्दी चेंज कर दी गई, लेकिन उस वर्दी के पीछे जो एक किरदार है, जो एक सोच है, उसको तब्दील नहीं किया जा सका। नाज़रीन, पंजाब में इन 25 बरसों के दौरान आमिर जनरल परवेज मुशर्रफ की छतरी तले परवेज इलाही की हुकूमत आई। सख्त गिर समझे जाने वाले शहबाज शरीफ 2 मरतबा पंजाब के वज़ीर आला बने। पुलिस रिफॉर्म्स की दुहाई देने वाले बानी पीटीआई ने मुबैना तौर पर भोले भाले उस्मान बुज़दार को पंजाब की मसनद पर बिठा दिया और अब 80 की दहाई से पंजाब पर किसी न किसी सूरत हुक्मरानी करने वाले शरीफ खानदान की नूर नज़र मरियम नवाज पंजाब की पहली खातून वज़ीर आला बनकर मुल्क के सबसे बड़े सूबे को बदलने का नारा लगा रही। परवेज इलाही से शहबाज शरीफ और उस्मान बुज़दार से मरियम नवाज तक हर दौरे हुकूमत में पुलिस कल्चर बदलने के बुलंदोबांग दावे किए गए। कभी दहशत की अलामत पुलिस वर्दी बदली तो कभी थारों का रंग रूप बदला, कभी उनको स्ट्रक्चरलाइज किया गया, कभी तनख्वाह के हिस्से बढ़े तो कभी मराद के नाम पर नवाजिशात। मगर शोमिये किस्मत कि सब कुछ बदलने के बावजूद जो नहीं बदल सका है वो पुलिस कल्चर नहीं बदल सका, वो सोच नहीं बदल सकी। वो एक आम शहरी को जो है वो रगड़ने, उसको डराने, उसको धमकाने और उसको हकीर समझने की सोच नहीं बदल पाई। एक रोज पहले भी मुल्तान में पुलिस गर्दी का एक दिलखराश वाकया पेश आया था। यह वाकया किसी थाने में नहीं आया बल्कि सरेआम पेश आया। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो के मुताबिक शफीक नामी एसएचओ ने एक प्रोटोकॉल के दौरान सड़क पर आ जाने वाले बुजुर्ग शहरी को चलती मोटरसाइकिल से दबोचने के दौरान मोटरसाइकिल सवार बुजुर्ग सड़क पर गिर पड़ा। उस पर भी चैन नहीं आया। एसएचओ साहब अभी तैश में थे। वो कानून की हुक्मरानी जो है वो साबित करने के लिए उस बुजुर्ग को थप्पड़ मारते रहे। मैं चाहता हूं ये वीडियो आप एक बार देखें और आपको अंदाजा होगा कि पुलिस हमारी जो है, खासतौर पे पंजाब पुलिस जब कमजोर उनके हत्थे चढ़ जाए तो फिर किस तरह से वो अपनी ताकत का मुजाहरा करते हैं। देखिए, ये शफीक नाम है एसएचओ साहब का, आपका ये अपने नाम के बरक्स तबीयत रखते हैं। ये शफीक कहीं से भी नजर नहीं आ रहे, इनके मिजाज में शफकत कहीं से नजर नहीं आ रही। ये एक बुजुर्ग को गिरेबान से पकड़ के, बेसिकली जब प्रोटोकॉल गुजर रहा होता है तो खास तौर पे जो पंजाब पुलिस के हमारे अफसरान एहलकार हैं वो कुछ ज्यादा ही शाह से ज्यादा शाह के वफादार बन जाते हैं। उनको खतरा होता है कि अगर प्रोटोकॉल में गुजरने वाले साहब ने, अफसरान ने देख लिया कि हम अपनी ड्यूटी ठीक नहीं कर रहे, हमारी नौकरी खतरे में ना पड़ जाए। लिहाजा इस बात को साबित करने के लिए वो इस तरह के काम करते हैं जो आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। इन साहब का दिल नहीं भरा। इन साहब ने पहले तो उस बुजुर्ग को नीचे गिराया, फिर गिरेबान से पकड़ा, फिर मारा। ये एक वीडियो में कैद होने वाला वाकया नहीं है दोस्तों, ये हमारी पुलिस का मिजाज है, उनका कल्चर है। दोस्तों, अगरचे पंजाब की वजीर आला मरियम नवाज शरीफ ने बुजुर्ग शहरी पर पुलिस अफसर के तशद्दुद का फौरी नोटिस लिया और आईजी पुलिस से रिपोर्ट भी मांग ली, जिसके बाद एसएचओ शफीक को मुअत्तल करके गिरफ्तार भी कर लिया गया। अगरचे वजीर आला के नोटिस के बाद न सिर्फ एसएचओ को सलाखों के पीछे डाल दिया गया बल्कि आरपीओ मुल्तान ने बुजुर्ग शहरी गुलाम अकबर को अपने दफ्तर बुलाकर माजरत की है, चाय पिलाई है और मोटरसाइकिल की मरम्मत के लिए 10,000 रुपए भी दिए। अगरचे पंजाब हुकूमत के एक्शन पर मुल्तान पुलिस ने पुलिस गर्दी के इस वाक़े के अजाले की कोशिश की है, जो कि अच्छी बात है, मगर इस वाक़े ने न सिर्फ महकमा पुलिस बल्कि पंजाब हुकूमत की गवर्नेंस पर भी कई सवालात उठा दिए। एक सवाल तो खुद वज़ीर आला मरियम नवाज ने भी उठाया है, हालांकि इनको सवाल की बजाय जवाब देना चाहिए। मरियम नवाज शरीफ ने कहा है कि बुजुर्ग शहरी पर तशद्दुद की फुटेज देखकर निहायत तकलीफ हुई। उन्होंने सवाल किया कि पुलिस की इज्जत होती है तो क्या आम आदमी की इज्जत नहीं होती? यही वो सवाल है जो पंजाब की रियाया अपने हुक्मरानों से पूछ रही है कि क्या बुजुर्ग शहरी से इतना बड़ा जुर्म सरजद हो गया था कि एसएचओ ने शाहराह पर ही अदालत लगा ली। यानी एक आम पुलिस अफसर के इरादे इतने खतरनाक हो सकते? एक आम पुलिस अफसर की नजर में एक आम शहरी की इज्जत अगर होती तो सोचिए ये एसएचओ साहब इस आम शहरी के गिरेबान पर हाथ डालते? क्या इनको इस तरह से बरसरे आम ज़दोकोप करते? दोस्तों, ये एसएचओ साहब खुद ही मुद्दई बने, खुद ही मुंसिफ बन गए।
عوام تو یہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ ایسے دس تراز ایس ایچ او کی سزا کیا صرف معطلی ہے؟ کیا اس کے ہتھے جب کوئی مظلوم چڑھا ہوگا کیا اس شخص نے رعایت کی ہوگی؟ کیا اس آدمی نے کسی بھی مظلوم کو انصاف دلانے کے لیے کوشش کی ہوگی؟ کیا اس طرح کے واقعات، یہ تو ویڈیو میں ریکارڈ ہو گئے نا، کیا اس طرح کے واقعات اس ایس ایچ او کے ہاتھ سے پہلے سرزد نہیں ہوئے ہوں گے؟ کیا اس شخص کو ملازمت کرنے کا حق ہے؟ Is he fit for this job؟ میں غلام اکبر صاحب سے ہوں اور ملتان پولیس کی طرف سے بھی معذرت چاہتا ہوں، اور ان کو یہ میں نے شیورٹی دی ہے کہ اس پولیس افسر کے خلاف نہ صرف ڈپارٹمنٹل بلکہ لیگل کارروائی بھی ہوگی۔ اس کے علاوہ غلام اکبر صاحب کا جو موٹر سائیکل تھا جو ان کا نقصان ہوا ہے اس کے لیے ہم اپنی طرف سے ان کے تمام جو ریپیئر مینٹیننس ہے اس کو بھی کرائیں گے، اور یہ ہم ان کا خرچہ بھی دیں گے۔ غلام اکبر صاحب کیا تھوڑے واسطے ہے؟ آر پی صاحب نے میں نے بلایا تو میں بہت راضی ہوں اور خوش ہوں کہ میں نے پروٹوکول صحیح کیتا ہے اور بالکل پیار محبت والی گل کی نے میرے نال۔ دسترازی اور گالم گلوچ کا یہی وہ مکروہ پولیس کلچر ہے جس پر شہریوں نے تنگ آمد بجنگ آمد کے مستاق قانون کو ہاتھ میں لینا شروع کر دیا، اور یہ کوئی اچھی روایت نہیں ہے، ہم اس کو انڈورس نہیں کرتے۔ کچھ دن پہلے لاہور کے علاقے شیرا کوٹ میں پولیس انسپیکٹر سیف اللہ نیازی کو موٹر مکینک عدیل نے صرف اس الزام میں قتل کر دیا کہ وہ اس کو گالیاں دیتا تھا۔ شہریوں پر سرعام پولیس تشدد بھی نہیں بات نہیں ہے، نہ پنجاب پولیس کے عقوبت خانے اور ان عقوبت خانوں میں شہریوں پر 3rd ڈگری ٹارچر۔ ملتان میں 2017 میں بھی اس طرح کا ایک واقعہ پیش آیا اور پولیس اہلکار سڑک پر ہی اپنے والدین کی عمر کے ایک بزرگ جوڑے پر درندوں کی طرح ٹوٹ پڑا تھا۔ 2019 میں لاہور کے گجرپورہ تھانے کے ٹارچر سیل میں 6 نوجوانوں پر بہیمانہ تشدد کیا گیا۔ اسی سال رہاڑی پولیس نے چوری کے الزام میں بوڑھی خاتون پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے، جس پر ڈی ایس پی اور ایس ایچ او سمیت 6 اہلکار بس معطل کر دیے گئے تھے۔ یہ انسانوں والا رویہ ہے۔ ہو سکتا ہے یہ پروگرام کچھ پولیس افسران بھی دیکھ رہے ہوں۔ آپ لوگ گھر جا کے اپنے بچوں سے نظریں کیسے ملاتے ہیں؟ بہت معذرت کے ساتھ تنخواہ آپ ہم سے لیتے ہیں، جو وردی آپ نے پہنی ہوئی ہے، پہلی بات تو یہ مجھے یہ افسر سمجھ نہیں آتا۔ معذرت کے ساتھ آپ لوگوں کی اس معاشرے میں ٹکے کی عزت نہیں ہے۔ میں سب پولیس والوں کی بات نہیں کر رہا، بڑے بڑے کمال اچھے پولیس والے، ایماندار پولیس والے بھی ہیں، بس معذرت کے ساتھ اکثریت ان جیسوں کی، ان بلیک شیپس کی ہے۔ آپ لوگوں کو گھر جا کے نیند آتی ہے؟ میرا ان وردی والوں سے سوال ہے، آپ لوگ اپنے بچوں سے نظریں ملا پاتے ہیں؟ گھوس آپ کھاتے ہیں، رشوت آپ لیتے ہیں، ظلم آپ کرتے ہیں، انکاؤنٹرز آپ کرتے ہیں، اعلی کار آپ بنتے ہیں، لوگوں کی عزت پامال آپ کرتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں 4 دیواری کا تقدس پامال آپ کرتے ہیں۔ میں چور کو کیسے برا کہوں؟ چور تو صرف چوری کرتا ہے، آپ کے ذمہ تو 10,000 گناہ ہیں۔ یہ دیکھیں ذرا داڑھی کھینچ رہا ہے اس کی، یہ دیکھیں اس آدمی کا کام دیکھیں، دکھائیں ذرا اس پولیس والے کو، یہ کام دیکھیں اس آدمی، یہ دیکھیں اس کا کام دیکھیں۔ ان کی گردن میں فرعونیت نظر آئے گی آپ کو، ان کی گردن میں وہ سریا ہے جو غالباً فرعون کی گردن میں بھی نہیں ہوگا۔